आज़ाद कश्मीर असम्बली के नए कायदे ऐवान के इंतखाब आज नवाज शरीफ ने मखसूस नशिस्तों पर मुंतखब होने वाले बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी को वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर नामजद कर दिया। कागजात नामजदगी जमा कराने की हिदायत। बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी की नामजदगी पर मुस्लिम लीग नून में फूट। शाह गुलाम कादिर और राजा फारूक हैदर की बगावत। वज़ारत उज़्मा के इंतखाब में वोट न देने का फैसला। आज़ाद कश्मीर में एक बार फिर वोट को इज्जत दो का नारा। इफ्तिखार गिलानी की नामजदगी पर शाह गुलाम कादिर ने कहा, कश्मीर की गयूर आवाम को यकीन दिलाता हूँ कि इनकी इज्जत और एहतराम पर कोई समझौता नहीं करूँगा। नवाज शरीफ के वोट को इज्जत दो के नारे को यकीनी बनाऊँगा। फारूक हैदर भी पार्टी फैसलों पर नाराज़, कहा इस तरह के फैसले कबूल नहीं। मुंतखब अवामी नुमाइंदों की जगह मखसूस नशिस्तों पर आने वालों को नामजद करना अवामी मैंडेट की तौहीन है। आज़ाद कश्मीर में मुस्लिम लीग नून ने तामीर और तरक्की के एक नए विजन का ऐलान कर दिया। नामजद वज़ीर-ए-आज़म आज़ाद कश्मीर बैरिस्टर इफ्तिखार गिलानी का कहना है, वफाक में वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ और पंजाब में वज़ीर आला मरियम नवाज शरीफ की तरक्याती विजन को आज़ाद कश्मीर में भी अमली शक्ल दी जाएगी। पाक फौज कुवैती मुसल्लह अफवाज की तरबियत और सरहदी दिफा में मुआवनत करेगी। प्रोटोकॉल मुआहिदा तय पा गया। फील्ड मार्शल सईद आसिम मुनीर से कुवैत के वज़ीर दिफा की क़यादत में आला सतह के वफ़द की मुलाकात। बाहमी दिलचस्पी, इलाकाई सिक्योरिटी और दो तरफा दिफाई तावन के अमूर पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान और कुवैत के इदारा जाती रवाबित मज़ीद मजबूत बनाने और दिफाई तावन बढ़ाने के अज़म का इरादा। कुवैती वफ़द ने इलाकाई अमन इस्तेहकाम के लिए पाक फौज की पेशा सलाहियतों को सराहा। मुसल्लह अफवाज के ऑपरेशनल महारत और ग्रां कदर खिदमात को खराज तहसीन पेश किया। दोनों ममालिक ने बाहमी मफाद पर मबनी दिफाई तावन मजीद वसअत देने के अज़म का अयादा किया। कुवैती वफ़द की वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ से भी मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात और बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान कुवैत के साथ सरहदी इंतजाम और दीगर दिफाई शोबों में तावन करेगा। दोनों ममालिक के दरमियान प्रोटोकॉल मुआहिदे पर दस्तखत किए गए। नायब वज़ीर-ए-आज़म इसहाक डार की बरतानी वज़ीर ख़ारजा एडमिली बैंड से मुलाकात। दो तरफा ताल्लुकात और इलाकाई सूरत हाल पर तबादला ख्याल। पाकिस्तान और बरतानिया का बाहमी दिलचस्पी के अमूर पर आला सतही रवाबित और करीबी राबता कारी जारी रखने पर इत्तफाक। नायब वज़ीर-ए-आज़म ने बरतानवी वज़ीर ख़ारजा को मशरिक़ वस्ता में पाकिस्तान की सिफारती और सालसी कोशिशों से आगाह किया। बरतानवी वज़ीर ख़ारजा ने मशरिक़ वस्ता में पाकिस्तान के तामीरी किरदार और सहूलत कारी की कोशिशों को सराहा। इसहाक डार ने भारत की जानिब से सिंतास माहिदे की खिलाफ वर्जी पर बात की। अफगान सरजमीन से पाकिस्तान को लाहक दहशतगर्दी के खतरात पर भी तशवीश के इज़हार कहा। अफगानिस्तान से सरगर्म दहशतगर्द गिरोहों की कार्रवाई से पाकिस्तान के अमन सलामती को खतरा है। दोनों ममालिक ने खित्ते में अमन, इस्तेहकाम और तावन के फ़रोग़ के लिए मुसलसल रवाबित और करीबी राबताकारी बरकरार रखने पर इत्तफाक किया। सानहा पिम्स का जिम्मेदार कौन, असल हकीकत ताहाल सामने ना आ सकी। आतिशज़दगी के वाक़े के मुख्तलिफ फोरम पर शफाफ तहकीकात जारी। वज़ीर-ए-आज़म की तश्कील करदा कमेटी ने पिम्स हस्पताल से मुतालिका तमाम शवाहिद हासिल कर लिए। एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर, जॉइंट एग्जीक्यूटिव डायरेक्टर समेत पिम्स हस्पताल के 30 से ज़ायद मुलाजमीन के बयानात रिकॉर्ड। इंक्वायरी कमेटी ने ड्यूटी डॉक्टर्स, नर्सेज के बयानात रिकॉर्ड कर लिए। चिल्ड्रन हस्पताल और MCH में तैनात 18 सिक्योरिटी गार्ड्स के बयानात भी रिकॉर्ड। सरबराह पिम्स और अमले से इनफरादी बयानात रिकॉर्ड किए गए, जबकि अमले से तहरीरी बयानात भी तलब कर लिए गए हैं। कमेटी ने हादसे के वक्त ऑन ड्यूटी अमले का बायोमेट्रिक रिकॉर्ड चेक किया। इंक्वायरी कमेटी ने नर्सरी की तस्वीर और वीडियोस बनाई। जचा बचा के ओल्ड और न्यू ब्लॉक की कॉरिडोर्स का मुआयना। हस्पताल में नौमौलूद बच्चों की मुंतकिली के तरीक़ेकार का जायजा। हाई रिस्क नौज़ायदा बच्चों के इनखला के हवाले से हंगामी SOPs पर अमल दरामद का भी जायजा लिया गया। कमेटी ने पिम्स में फायर सेफ्टी इंफ्रास्ट्रक्चर और हिफाजती ज़वाबित पर अमल दरामद के हवाले से तफसीलात तलब कर ली। तहकीकाती कमेटी मुतासरा खानदानों से भी मालूमात हासिल करेगी। कमेटी आज अपनी रिपोर्ट वज़ीर-ए-आज़म को पेश करेगी। पिम्स सानखा वफाकी हुकूमत का नौमौलूद बच्चों के लवाहिकीन के लिए 50-50 लाख रुपए इमदाद का ऐलान। वफाकी हुकूमत का कहना है कि माली मुआवजा इंसानी जानों का नेमल बदल नहीं। मुतासरा खानदानों के दुख में बराबर के शरीक हैं। जाँ बहक होने वाले बच्चे वापस नहीं ला सकते। हुकूमती इमदाद गमज़दा खानदानों की मुश्किलात कम करने की कोशिश है। हुकूमत मुतासरा खानदानों को हर मुमकिन तावन और मुआवनत फराहम करेगी।
قومی اسمبلی کی قائمہ کمیٹی صحت کا پیمز ہسپتال کا دورہ، حادثے کی تحقیقات خود کرنے کا فیصلہ۔ قائمہ کمیٹی کے ارکان کی انتظامیہ پر شدید تنقید، آتش زدگی کی وجوہات پر سوالات اٹھا دیے۔ وفاقی وزیر صحت نے استعفے کا مطالبہ۔ چیئرمین کمیٹی مہیش کمار نے میڈیا گفتگو میں کہا کہ تمام نومولود کو نئے بلاک میں ہونا چاہیے تھا، نرسری بچوں کو رکھنے کے لیے موزوں جگہ نہیں تھی، پرانا اے سی کافی عرصے سے خراب تھا اور کام نہیں کر رہا تھا۔ کسی نے بتایا آگ اے سی سے باہر نکلی، ممکنہ طور پر وزیر کو بھی یہی بریفنگ دی گئی۔ ڈاکٹر کے مطابق آگ اے سی سے نہیں، کسی اور ذریعے سے پھیلی، عملہ اپنے کام میں مصروف تھا، اچانک باہر آگ لگی، کسی نے آگ لگنے کا ذریعہ نہیں دیکھا۔ قائمہ کمیٹی کے رکن ڈاکٹر شازیہ صوبیہ نے کہا کہ وزیر صحت اور ای ڈی پیمز استعفیٰ دیں، ہسپتال میں فائر سیفٹی چیک اور آڈٹ کب ہوئے ریکارڈ فراہم کی جائے، واقعے کے تمام تکنیکی اور انتظامی پہلوؤں کا تفصیلی جائزہ لیا جائے گا۔ 27 سپتمبر پاکستان میں ایک نئے دور کا آغاز کا دن ہوگا۔ عدالتوں کے فیصلوں پر عمل درآمد نہ ہونا عدلیہ کی بے توقیری ہے۔ وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا تقریب سے خطاب، کہا عدالتی فیصلوں پر عمل درآمد نہیں ہوگا تو عوام انصاف کے لیے کہاں جائے گی؟ عوامی مینڈیٹ سے آنے والی حکومت ہی عوام اور صوبے کی ترقی کے لیے سوچتی ہے۔ خیبر پختونخوا میں موجودہ مالی سال خوشحالی اور ترقی کا سال ہوگا۔ گزشتہ 77 سالوں میں خیبر پختونخوا کا ریونیو 93 ارب تھا، موجودہ حکومت نے اسے 150 ارب روپے سے زائد کر دیا۔ تمام تر مالی، سیاسی اور انتظامی چیلنجز کے باوجود خیبر پختونخوا حکومت بہترین کارکردگی دکھا رہی ہے۔ موجودہ حکومت کی پالیسیوں کی وجہ سے پاکستان کی معیشت، کسان، مزدور اور نوجوان مشکلات کا شکار ہیں۔ پاکستان کو بند کمروں کے فیصلوں اور غلط پالیسیوں سے نقصان پہنچایا جا رہا ہے۔ کرتی ہیں پیٹرولیم مصنوعات کی قیمتوں میں رد و بدل، ڈیزل 19 پیسے، پیٹرول 50 پیسے فی لیٹر سستا، پیٹرول کی نئی قیمت 342 روپے 60 پیسے مقرر، ڈیزل کی نئی قیمت 371 روپے 61 فی لیٹر ہوگی۔ آج پھر نئی قیمتوں کا تعین ہوگا۔ پی ٹی آئی سے 6 ستمبر یوم دفاع کے موقع پر کراچی میں جلسے کی اجازت مانگ لی۔ جلسے کی اجازت کے لیے ڈپٹی کمشنر ایسٹ کو خط لکھ دیا۔ ذرائع کے مطابق جلسے میں پارٹی کے مرکزی اور صوبائی قیادت کی کراچی آمد متوقع، وزیر اعلیٰ سہیل آفریدی بھی جلسے میں شریک ہوں گے۔ پی ٹی آئی نے جلسے کے دوران سیکیورٹی اور انتظامی امور میں انتظامیہ سے مکمل تعاون کی یقین دہانی کراتے ہوئے کہا کہ جلسہ پرامن اور قانون کے مطابق منعقد کیا جائے گا۔ جماعت اسلامی کا 3 سپتمبر کو ملک گیر ہڑتال کا اعلان۔ امیر جماعت اسلامی حافظ نعیم الرحمان نے لاہور میں دھرنے کے شرکا سے خطاب کرتے کہا اب صرف 3 نہیں بلکہ کئی دھرنے بیک وقت چل رہے ہیں۔ آج فیصل آباد میں تاریخی جلسہ ہوگا۔ ہمارا دھرنا 25 کروڑ عوام کے حقوق کے لیے ہے۔ حکمرانوں نے سارا بوجھ عوام پر ڈال رکھا ہے۔ پیمز میں پھول جیسے بچے حکمرانوں کی نااہلی کا نشانہ بنے، بچوں کی اموات کرپشن اور نااہلی کے باعث ہوئی۔ ایران کے ساتھ مذاکرات کے لیے کسی قسم کی جلدی نہیں، امریکی صدر ٹرمپ کی عرب میڈیا سے گفتگو، کہا ایران کو مذاکرات میں واپسی کے لیے کوئی ڈیڈ لائن نہیں دی گئی، میں کسی جلدی میں نہیں ہوں، میرا کوئی وقت مقرر نہیں۔ امریکہ بہت بڑی کامیابی حاصل کر رہا ہے، ایران میں مہنگائی میں اضافہ ہو رہا ہے، معیشت مشکلات کا شکار ہے، حکومت اپنے عوام کے ساتھ اچھا سلوک نہیں کر رہی، ایران پر اقتصادی اقدامات اور فوجی حملے دونوں ہی مؤثر ہیں۔